बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, हाउस ऑफ लॉर्ड्स के रुकन लॉर्ड नज़ीर एक बड़ा नाम है। कश्मीर से इनका ताल्लुक़ है और कश्मीर कॉज़ के ऊपर इन्होंने हमेशा बहुत आवाज़ उठाई है। ख़ास तौर पे इंडिया का जो भी रवैया रहा है कश्मीर के हवाले से, उस पर हमेशा आवाज़ उठाते रहे हैं। मुसलमानों के लिए बहुत काम करते रहे हैं, आवाज़ उठाते रहे हैं। 2018 में इमरान खान से मिलने पाकिस्तान भी आए और उस वक्त कुछ तजावीज़ भी लेकर आए। आप इन्हें एक सरगर्म रुकन कह सकते हैं हाउस ऑफ लॉर्ड का। और हाउस ऑफ लॉर्ड से इन्होंने रिटायरमेंट का ऐलान कर दिया 20 साल के बाद। लेकिन इसके पीछे वजह क्या है? वो वजह जो है वो बड़ी तशवीशनाक है, क्योंकि इससे पहले कि इनको निकाला जाता, इन्हें एक्सपेल किया जाता, इससे पहले इन्होंने खुद ही रिज़ाइन कर दिया है। अब इसके पीछे वजूहात क्या है? एक इंक्वायरी है जो इनके ख़िलाफ़ चल रही है और इंक्वायरी में बड़े ही संगीन इल्ज़ामात हैं जिसका कि इनको इस वक्त सामना करना पड़ा है। और उनका कहना है कि मैं यूरोपियन कोर्ट ऑफ अपील में दरख्वास्त दायर करूंगा क्योंकि ये इल्ज़ामात दुरुस्त नहीं है। मैं आपके सामने तमाम वाक़या रख देती हूँ। आप बेहतर जज है, आप बता सकते हैं कि आप क्या समझते हैं इस बारे में। बेसिकली एक ताहिरा ज़मान नामी खातून है, पाकिस्तानी ब्रिटिश नेशनल है बेसिकली, और ताल्लुक़ उनका पाकिस्तान से। इस खातून ने एक इल्ज़ाम लगाया है लॉर्ड नज़ीर पर, और इसने ये इल्ज़ाम लगाया है कि मेरा इस्तेमाल किया गया है लॉर्ड नज़ीर की तरफ से। अब किस तरह से इन्हें इस्तेमाल किया गया, किस तरह से ज़ाब्ता अखलाक की ये खिलाफ वर्जी है जिसे कि हाउस ऑफ लॉर्ड तस्वर करती है, जिसकी बिना पर इन्हें एक्सपेल करने का कहा गया है, एक्सपेल करने की तजवीज़ दी गई है लॉर्ड नज़ीर को। और उस एक्सपेल किए जाने से पहले लॉर्ड नज़ीर ने खुद ही इस्तीफ़ा दे दिया। ये तमाम तर मामलात मैं आपको बताती हूँ। बेसिकली ताहिरा ज़मान नामी ये खातून 2017 में लॉर्ड नज़ीर से मिली थी। ये खातून बेसिकली ज़हनी दबाव का शिकार थी और ये एक पीर के ख़िलाफ़ कंप्लेन करना चाहती थी, जिसका ये इसका कहना था कि ये पीर जो है ख़वातीन के ऊपर इसके बुरे असरात हैं और ये गलत काम कर रहा है, और ये इस हवाले से उस पीर के ख़िलाफ़ एक कंप्लेंट जो है वो लॉन्च करना चाहती थी। और इस हवाले से वो लॉर्ड नज़ीर से मिलती है, उसे बताया जाता है कि ये आपकी मदद कर सकते हैं। ये लॉर्ड नज़ीर से दरख्वास्त करती है कि आप मेरी इस काम में मदद करें। अब लॉर्ड नज़ीर क्या करते हैं कि इस खातून का कहना है कि ये मुझे एक होटल में, ये मशरक़ी लंदन का एक रेस्टोरेंट था, फरवरी 2017 में ये मुझे इस रेस्टोरेंट में बुलाते हैं और मैं जाती हूँ इनसे मिलने के लिए ताकि मैं अपना मसला इनको बताऊँ और इसके ऊपर वो कोई पेशरफ्त कर सके और वो मेरी कुछ मदद कर सके। अब क्या होता है? अब होता ये है कि ये जब वहाँ पर उनसे मिलती है, खाना ये लोग इकट्ठे वहाँ पर खाते हैं, और खाने के बाद ये कहती है कि लॉर्ड नज़ीर जो है वो कुछ तरीक़ाकार उनका उसे कुछ अच्छा नहीं लगता। वो ये कहती है कि फ्रैंक होते हैं वो ज़्यादा, मुझे ये बात अच्छी नहीं लगती, और मैं उसके बाद वहाँ से चली जाती हूँ और उसके बाद मैं इनसे दोबारा नहीं मिलती हूँ। फिर उसका ये कहना था कि कुछ अरसे के बाद मैं अपनी ही एक दोस्त के कहने पर एक दफ़ा फिर से इनको फ़ोन करती हूँ ताकि उस पीर के हवाले से पूछ सकूँ, क्योंकि इन्होंने मुझे कहा था कि पुलिस को कंप्लेन कर दी है और अब इस बारे में जो भी होगा तो आपको हम बताएंगे। तो ये लॉर्ड नज़ीर को अब फ़ोन करती है, मिलने नहीं जाती, फ़ोन करती है और पूछती है कि क्या हुआ उस मामले के हवाले से। यहाँ पर लॉर्ड नज़ीर दोबारा इसको कहता है कि आप मेरे पास मिलने आए और इस पर हम कुछ करते हैं। हाँ, मुझे कॉल आई है पुलिस की जानिब से, मैं आपको फ़र्दर इसके ऊपर बताता हूँ। फिर ये जो है दोबारा मिलने के लिए मशरक़ी लंदन में अपनी रिहाइशगाह पर इसको बुलाते हैं और वहाँ पर इसकी मुलाकात होती है दोबारा से, और यहाँ पर वो कहती है कि हमारे दरमियान बेतकल्लुफ़ी जो है वो बढ़ जाती है और आहिस्ता आहिस्ता हमारा मिलना जुलना जो है वो बढ़ जाता है। जहाँ इससे कंप्लेन की है वहाँ पर इसने ये भी कहा कि मुझे बार बार बुलाया जाता है खाने पर, मुझे बार बार दावत दी जाती है, तो शुरू में मैं रेजिस्ट करती हूँ लेकिन उसके बाद मेरा आना जाना शुरू हो जाता है, ये मेरी तारीफ़ें करते हैं और हमारे आपस में ताल्लुकात जो है वो बढ़ जाते हैं। उसके बाद 2 माह के बाद जब इनके ताल्लुकात काफ़ी ज़्यादा आगे जा चुके होते हैं तो ये कहती है कि 2 माह के बाद लॉर्ड नज़ीर मुझे ये कहता है कि मैं अपनी बीवी को नहीं छोड़ सकता, जिसके बाद इनके ताल्लुकात आपस में तो ख़त्म हो जाते हैं। लेकिन ये बात जो है ये इस औरत के दिल में रह जाती है कि मैं उस वक्त मजबूर थी, मैं उस वक्त बेकस थी, मुझे ज़रूरत थी, मैं ज़हनी दबाव का शिकार थी, और इस बात को इस्तेमाल करते हुए वो इनके खिलाफ़ कंप्लेन हाउस ऑफ लॉर्ड में लॉन्च करती है। वहाँ पर इसको ये बताया जाता है कि ये जो आपकी कंप्लेन है ये नहीं एंटरटेन हो सकती। उसकी वजह ये है कि जो आपने शिकायत लगाई है उस शिकायत को अगर सामने रखा जाए तो इन्होंने अपने पार्लिमानी फ़राइज़ जो है उनमें कोई नेग्लिजेंस नहीं की, तो आपकी शिकायत को हम एंटरटेन नहीं कर सकते यहाँ हाउस ऑफ लॉर्ड में।
اب اس خاتون کو چونکہ گرج ہوتا ہے، ظاہر سی بات ہے اگر ہم اپنے معاشرے میں دیکھیں تو ہمارے مطابق تو یہ غلطی جو ہے یہ دونوں طرف سے ہے. لارڈ نذیر کی اگر غلطی ہے تو غلطی اس خاتون کی بھی ہے، لیکن یہ خاتون جو ہے چونکہ اس نے جب دیکھا کہ اس کا معاملہ آگے نہیں بڑھا، اس کی شادی یہاں پر نہیں ہو سکتی ہے، یہ اپنی بیوی کو نہیں چھوڑ سکتے، جو ابھی تک معاملات سامنے آئے ہیں اس کے مطابق ابھی لارڈ نذیر کا کہنا ہے کہ یہ سب کچھ غلط ہے. اس کو میں لے کر جاؤں گا آگے اور یورپین کورٹ آف ہیومن رائٹس میں اس کو چیلنج کروں گا. لیکن چونکہ لارڈ نذیر کو پتہ لگ چکا تھا کہ ان کے خلاف یہ انکوائری ہو رہی ہے، کسی بھی وقت انہیں ایکسپیل کیا جا سکتا ہے، تو انہوں نے خود اسٹیپ ڈاؤن کر دیا. اینی ویز اس خاتون نے کیا کیا کہ جب اس نے دیکھا کہ یہاں پر ہاؤس آف لارڈ میں تو اس کی جو شکایت ہے اسے کوئی انٹرٹین نہیں کیا جا رہا، تو پھر وہ بی بی سی گئی. بی بی سی میں ایک پروگرام چلتا ہے حالات حاضرہ کا، یہ پروگرام ہے نیوز نائٹ کے نام سے، اور اس کا جو ہوسٹ ہے وہ ایک انویسٹیگیٹو رپورٹر ہے. اس نے اس کو جا کر تمام تر معاملہ بتایا اور انہوں نے اس کا یہ پروگرام جو ہے وہ آن ایئر کیا، جس میں اس نے یہ تمام تر باتیں وہاں پر کھل کر بیان کی، جیسا کہ ان کا ایک معاشرہ ہے، ایک بغیر لگی لپٹی بات کرتے ہیں، اور پوری بات اس نے کھول کر بیان کی، کس طرح سے ملاقاتیں ہوتی رہی، کہاں کہاں ملتی رہی، کہاں کہاں تک یہ ان کا معاملہ گیا، وہ سب کچھ اس نے بیان کیا. اچھا، اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ یہ عورت جب وہاں پر اپنا انٹرویو دیتی ہے اور اس کے بعد یہ انویسٹیگیٹو رپورٹنگ کے اندر جب یہ معاملات آگے بڑھتے ہیں، اس کی باقاعدہ جب ایک تحقیق شروع ہو جاتی ہے اس پروگرام کے توسط سے، تو ایک سابق ڈپٹی جج ہے، ان کا یہ کہنا تھا کہ یہاں پر غلطی سرزد ہوئی ہے اور اگر کوئی مدد کے لیے آئے اور وہ مجبور ہو تو اس سے تعلق قائم کرنا غلط ہے. اس بات کے بعد جو یہ ڈپٹی جج کہتے ہیں، اس کے بعد جب بی بی سی کی یہ رپورٹ چلتی ہے اور 10 ماہ تک اس کے اوپر تحقیقات ہوتی رہتی ہیں، اس کے بعد ہاؤس آف لارڈ جو ہے وہ اپنی جو ہے ضابطہ اخلاق کو انہوں نے کہا کہ ہمیں سمجھنے میں غلطی ہوئی. جیسا کہ میں نے پہلے بتایا تھا کہ انہوں نے کہا کہ ضابطہ اخلاق کے مطابق انہوں نے اپنے پارلیمانی امور جو ہے ان میں کوئی غلطی نہیں کی، تو ہم ان کے خلاف ایکشن نہیں لے سکتے. لیکن اب ہاؤس آف لارڈ جو ہے اسی تحقیقات کے بعد 10 ماہ جب یہ معاملہ اٹھتا ہے نیوز نائٹ کے بعد، تو یہ کہتے ہیں کہ ہم سے ضابطہ اخلاق کو سمجھنے میں غلطی ہوئی. اس کو مانتے ہوئے انہوں نے الفاظ کو تبدیل کیا اور پارلیمانی فرائض کو انہوں نے تبدیل کر دیا فرائض کے ساتھ، یعنی کہ فرائض میں کوتاہی ہوئی ہے. یہ صرف پارلیمانی فرائض نہیں ہے بلکہ یہ دیگر فرائض بھی ہیں، ان کی کمٹمنٹ ہے اور اس کمٹمنٹ میں غلطی ہوئی ہے، یہ کہا گیا ہاؤس آف لارڈ کی جانب سے. اور پھر اس کا اطلاق پچھلی تاریخ سے کر دیا گیا، یعنی گزشتہ تاریخ سے. جب یہ معاملہ ہو جاتا ہے اس کے بعد یہ خاتون طاہرہ زمان جو ہے یہ دوبارہ سے اپنی کمپلین جو ہے وہ لانچ کرتی ہے اور تحقیقات کا دوبارہ سے آغاز ہو جاتا ہے، اور اس تحقیقات کے نتیجے میں انہیں قصوروار ٹھہرایا جاتا ہے لارڈ نذیر کو، اور کہا جاتا ہے کہ لارڈ نذیر جو ہے انہوں نے اپنی فرائض میں غفلت کی ہے اور ان کے خلاف انکوائری کی ایک درخواست بھی کی جاتی ہے اسی انکوائری رپورٹ کے اندر. اور اس سے پہلے کہ انہیں ایکسپیل کیا جائے تو لارڈ نذیر جو ہے وہ خود اپنے عہدے سے استعفیٰ دے دیتے ہیں، اسٹیپ ڈاؤن کرتے ہیں، اور ساتھ ہی کہتے ہیں کہ یہ غلط اور غیر منصفانہ کام ہوا ہے. میں یورپین کورٹ آف ہیومن رائٹس میں اس کو چیلنج کروں گا. خاتون کی مجبوری سے فائدہ اٹھایا گیا ہے. ہاؤس آف لارڈ کے ممبر کی حیثیت سے وہ کام کر رہے تھے، انہیں گھر بلایا گیا، گھر بلانے کے بعد اس کا استحصال کیا گیا، یہ تمام تر اس رپورٹ میں کہا گیا ہے. تو یہ تمام تر حقائق ہیں جو ابھی تک سامنے آئے ہیں. مکمل طور پر انکار کرتے ہیں، البتہ ان کے تعلقات اس خاتون کے حوالے سے منظر عام پر آ رہے ہیں. دیگر کچھ ذرائع سے ان کا یہ کہنا ہے کہ ان کے تعلقات ضرور رہے اس خاتون کے ساتھ، لیکن معاملات لارڈ نذیر کا کہنا ہے کہ اس طرح نہیں ہے جس طرح کی یہ خاتون بیان کر رہی ہے. البتہ تحقیقات آگے جائیں گی تو پتہ لگے گا، کیونکہ اب وہ اسے اپنی عزت کا معاملہ سمجھتے ہیں اور اس کو وہ اٹھائیں گے اس معاملے کو، اور بہت بہتر ہوگا کہ وہ اس معاملے کو اٹھائے، کیونکہ وہ ایک آواز ہے مسلمانوں کی، وہاں پر کشمیر کے مسلمانوں کی ایک آواز ہے، اور ہمیں بڑی تکلیف ہوئی یہ سب سن کر، اور ہم چاہیں گے کہ وہ ضرور اس معاملے کو اٹھائیں اور اس کی وضاحت دے، اور جو بھی ہو وہ معاملہ کھل کر سامنے آئے. وہاں کے رولز اینڈ ریگولیشنز کے مطابق خاتون جو ہے اس کا وہ قصور اس طرح سے نہیں بتایا جا رہا. گو ہم سمجھتے ہیں کہ خاتون برابر کی شامل ہے، لیکن اس نے جس طرح سے اپنے معاملے کو پٹ اپ کیا ہے اور اس کا یہ کہنا ہے کہ مجھ سے جو وعدے وعید کیے گئے وہ پورے نہیں کیے گئے، تو یہ سب بھی ایک معاملہ ہے جو کہ غور طلب ہے. یہ تھا معاملہ لارڈ نذیر کے استعفے کا اور ان کے اسٹیپ ڈاؤن کرنے کا، اور وہ تمام تر الزامات جو ان کے اوپر لگائے گئے. رپورٹنگ میرا کام ہے، میں نے معاملات آپ تک پہنچا دیے. مجھے مہرین سبطین کو اجازت دیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا، اپنی دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.